जन्नत लुटती रही बच्चों के सामने। आप दुआ करें कि वो लोग कमज़ोर हों, वो गरीब हों, क्योंकि अगर खुदा ना खास्ता वो मजबूत हुए, ताकतवर हुए, पैसे वाले हुए, तो फिर कोयटा के सार्जेंट की मामले पे जिस अंदाज में बाइज्जत अचकज़ई साहब बरी हुए, वो भी हो जाएंगे और इस तरह से वाक़यात होते चले जाएंगे। कानून की हसनैन साहब अगर बालादस्ती होती तो ये परसों का वाक़या है और पूरा पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया में इसके जो है वो हिला के रख दिया। बांग्लादेश की अदालत ये फैसला सुनाती है इसी तरह के एक केस के अंदर सजाए मौत का, और वो उसी वक्त फांसी के वो देते हैं, और वो ये साथ जज ये रिमार्क्स देते हैं कि ये बांग्लादेश है, पाकिस्तान नहीं है जहां इंसाफ नहीं होगा। ईरान में आपको क्रेन पे लटका देते हैं, उसी वक्त सऊदी अरब में गर्दन कलम कर देते हैं। इसी तरीके से चीन के अंदर, नॉर्थ कोरिया के अंदर फायरिंग स्क्वाड के आगे रख के वो मारते हैं। ये एक पाकिस्तान है, ये रियासत मदीना। देखें, रियासत मदीना की बात तो बहुत खूबसूरत है। वजीर आजम साहब ये बात बिल्कुल सही कहते हैं कि रियासत मदीना जो है उसके पैटर्न पे, लेकिन रियासत मदीना के अंदर सूद चलेगा। रियासत मदीना के अंदर औरतों को बाहर रात नहीं निकलना चाहिए। ये हवा की बेटियां तो लुटती रहेंगी। अफसोस की बात यह है कि यहां उसी मुकाम पे ले जा के बंदे पकड़े जाएं फौरन। अभी वो जिस तरह है ना कि मजदूर का पसीना खुश्क ना हो और उसको जो है उसकी मजदूरी अदा कर दो, उसके आंसू न थमे और सजा मिल जाए। इस्लामी तरीका यही है। तो जनाब, आज मैं कहता हूं आप सब लोगों को मोटरवे पे टैक्स देना बंद कर दें। जिसकी ज्यूरिसडिक्शन का ही पता नहीं है, जिसकी हदूद का तयन कोई नहीं है, जो कोई ये नहीं बता सकता ये मेरी हदूद है या किसी और की हदूद है, और उस आदमी के ऊपर भी मैं समझता हूं कि क्या कहूं मैं उसकी गैरत और हमियत को, जिसने देखा गाड़ी में जाते हुए और देखा कि वो औरत के साथ ज्यादती और जुल्म हो रहा है और वो सिर्फ 15 पे कॉल करके चले गए। ये नहीं किसी की हिम्मत हुई कि जाके खड़े हो जाते। वो मोहम्मद बिन कासिम होता तो क्या ये करते? सलाउद्दीन अयूब होते तो ये करते? और ये अल्लाह की सिफात हैं बहादुर होना। और बहादुरी किसी कमजोर औरत के ऊपर जो है वो इस अंदाज के अंदर हमला कर देना, उसकी इज्जत को तार तार करना उसके बच्चों के सामने, ये इंसान मुसलमान तो दूर की बात है, ये तो दरिंदा कहलाने के भी लायक नहीं है। ऐसे लोगों को जो है मैं समझता हूँ इबरतनाक सजा बनाए ना नामर्द एक दफा, उसके बाद देखें कि क्या होता है। यहाँ कोई करके दिखाए। क्यों हजरत उमर फारूक के दौर के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता था? क्यों खुलफाए राशिदीन के दौर में किसी को हिम्मत नहीं होती थी? इस वजह से कि पता था कि माफी नहीं मिलेगी। उसी वक्त सजा है, हाथ काट दिए जाएं, पांव काट दिए जाएं, गर्दन उतार दी जाए। ये याद रखें, ये आग आपके घर पहुंच सकती है। ये आपकी बहू बेटी, मेरी बहू बेटी ये हो सकती है। ये कोई दूर नहीं है। अगर आज हम अपनी एक मजलूम बहन के साथ न खड़े हुए तो अल्लाह के यहाँ भी कभी माफ नहीं किए जाएंगे, दुनिया के अंदर भी जलील और रुसवा होंगे। अगर दजला के किनारे एक कुत्ता भी प्यासा है तो कौन जिम्मेदार है? अगर इस पाकिस्तान में कोई जिम्मेदार नहीं है, इस औरत के वाकये का कोई जिम्मेदार नहीं है, किसी और वाकये का कोई जिम्मेदार नहीं है, मस्जिद के अंदर डांस का जो है कोई जिम्मेदार नहीं है, शराब के लाइसेंसों का कोई जिम्मेदार नहीं है, तो फिर कौन जिम्मेदार है? फिर आप जिम्मेदार हैं, क्योंकि आप जुल्म बर्दाश्त करते हैं, जुल्म सहते हैं, और जुल्म सहना जो है वो अपने साथ ज्यादती के मुर्तकब करने की बात है। समझता हूं ये जो वाकया हुआ है दिल खराश, मैं कहता हूं कि ऐसा दिल कर रहा है मैं अपना सीना चीर दूं। यकीन माने क्या कहें कि समझ नहीं आ रही। रियासत के तमाम इदारे जो हक इंसान की, जो पाकिस्तानियों की जान और माल की हिफाजत करते हैं, उनके लिए इसे शर्म का मुकाम है। चेहरे नहीं, निजाम बदलो। निजाम कोई और नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह का निजाम आएगा तो ये सब सीधा हो जाएगा। हम ये सिर्फ सेकुलर और लिबरल जो हैं उनको ये भाता है कि वो इसके अंदर मौज मस्ती करते रहें। आम आदमी से पूछें, गरीब आदमी से पूछें, पाकिस्तानियों से पूछें जिन्होंने ला इलाहा की मोहब्बत के अंदर पाकिस्तान के लिए हिजरत की थी। ये वो लोग थे जिन्होंने बड़ी लाजवाल कुर्बानियां दी।
خون کے ساتھ قربانیاں دیں پاکستان کی عورتوں نے، اپنی عصمتوں کے ساتھ قربانیاں دیں پاکستان نے، بچوں کو نیزوں پہ چڑھا دیا گیا. یہ پاکستان بڑا عظیم تحفہ ہے، اس کی قدر کیجیے. خدا نخواستہ ان قوموں کے اندر نہ شمار ہو جائیں اللہ تعالیٰ کا جن کے اوپر عذاب آئے. یہ عذاب الہی ہے اور کچھ نہیں. یہ روزانہ یہ واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. لوگ گھروں میں کود کے جو ہے عورتوں کے عزتوں کے اوپر ہاتھ ڈال رہے ہیں. یہ اچھے واقعات نہیں ہیں، یہ اچھے حالات نہیں ہیں. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان حسنین، آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان. ناظرین، آج میں موجود ہوں سابق DGISI جنرل حمید گل کے بیٹے اور تحریک جوانان پاکستان کشمیر کے سربراہ عبداللہ حمید گل کے ساتھ. تو ان سے بات کرتے ہیں جو ملک میں آئے روز زیادتی کے بڑھتے ہوئے واقعات ہیں، جو ریپ کے بڑھتے ہوئے واقعات ہیں، اس حوالے سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے آپ؟ الحمدللہ. اچھا سر، یہ بتائیں جو ملک میں آئے روز بڑھتے ہوئے واقعات ہیں یہ زیادتی کے، اس حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ؟ کیا ریزن ہے اس کی؟ دیکھیں، جو پرسوں کا واقعہ ہے بہت ہی دل خراش ہے، اور دکھ، ندامت، شرمندگی، اسلام سے دوری، کمزوری، قانون کا فارغ ہو جانا. بس ایک ہی دعا کریں آپ سارے کہ جو ریپسٹ ہیں، جنہوں نے اس عورت کے ساتھ اس کی زندگی اجاڑ دی، جنت لٹتی رہی بچوں کے سامنے. آپ دعا کریں کہ وہ لوگ کمزور ہوں، وہ غریب ہوں، کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ وہ مضبوط ہوئے، طاقتور ہوئے، پیسے والے ہوئے، تو پھر کوئٹہ کے سارجنٹ کی معاملے پہ جس انداز میں باعزت اچکزئی صاحب بری ہوئے، وہ بھی ہو جائیں گے، اور اس طرح سے واقعات ہوتے چلے جائیں گے. قانون کی حسنین صاحب اگر بالادستی ہوتی تو یہ پرسوں کا واقعہ ہے اور پورا پاکستان نہیں پوری دنیا میں اس کے جو ہے وہ ہلا کے رکھ دیا. بنگلہ دیش کی عدالت یہ فیصلہ سناتی ہے اسی طرح کے ایک کیس کے اندر سزائے موت کا، اور وہ اسی وقت پھانسی کے وہ دیتے ہیں، اور وہ یہ 7 جج یہ ریمارکس دیتے ہیں کہ یہ بنگلہ دیش ہے، پاکستان نہیں ہے جہاں انصاف نہیں ہوگا. یہ انٹرنیشنلی ہمارے نظام عدل و انصاف کے اوپر کالک پوتی گئی ہے. آپ کا ثانیہ ساہیوال کے اندر 53 کے 53 لوگوں کو باعزت بحال کر کے ان کو اپنی جگہ پہ، کیونکہ وہ مضبوط تھے، طاقتور تھے، باوردی تھے. اور قتل ہوا یا نہیں ہوا؟ کیا ان ماں باپ کا قتل ہوا ثانیہ ساہیوال میں؟ کون قاتل ہے؟ کس کو پکڑا؟ IG تبدیل کرنے سے بات نہیں بنے گی. ذرا کبھی وزیر اعلیٰ بھی تبدیل کر کے دیکھ لیں، ہو سکتا ہے شاید بات بن جائے. اگر پاکستان گلابی گلابی اس طریقے سے چل رہا ہے تو پھر یہ کیسے ہم گورننس جو ہے وہ ایک اور ایشو ہے، عام آدمی کے مسائل اور ایشو ہیں. آج صبح کی یہ خبر ہے حسنین صاحب کہ ایک بچی کو پھر ظلم اور زیادتی کا نشانہ بنا دیا گیا گجرانوالہ سبزی منڈی کے اندر. یہ قانون ہے. اگر ماڈل ٹاؤن کے لوگوں کو عبرتناک سزا دی ہوتی تو یہ دن نہ آتا کبھی بھی. ایران میں آپ کو کرین پہ لٹکا دیتے ہیں، اسی وقت سعودی عرب میں گردن قلم کر دیتے ہیں. اسی طریقے سے چین کے اندر، نارتھ کوریا کے اندر فائرنگ سکواڈ کے آگے رکھ کے وہ مارتے ہیں. یہ ایک پاکستان ہے، یہ ریاست مدینہ. دیکھیں، ریاست مدینہ کی بات تو بہت خوبصورت ہے. وزیر اعظم صاحب یہ بات بالکل صحیح کہتے ہیں کہ ریاست مدینہ جو ہے اس کے پیٹرن پہ، لیکن ریاست مدینہ کے اندر سود چلے گا. ریاست مدینہ کے اندر عورتوں کو باہر رات نہیں نکلنا چاہیے. اور CPO صاحب کہتے ہیں کہ اس میں عورت کی غلطی ہے، وہ رات کو باہر کیوں نکلی؟ CPO صاحب کے تو میں کل ثبوت فراہم کیے جس کے اندر باقاعدہ جو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن ہے اس کے اندر 27 سے 29 جنوری کو باقاعدہ ایک انکوائری کنڈکٹ ہوئی، جس کے اندر ان کی پروموشن بیسک سکیل جو 21 تھا اس کے حوالے سے بات ہوئی. اس میں فائنڈنگ لکھی کہ 2 دن میں پورے بورڈ نے یہ فیصلہ کیا کہ آپ نااہل اور کرپٹ ہیں. پیرا نمبر 10 میں وہ لکھتے ہیں مورل اور فائنینشل A اور B
दोनों आगे लिखा हुआ है करप्ट। पैरा नंबर 12 के अंदर लिखा जाता है ओवरऑल रेपुटेशन करप्ट। एक ऐसे आदमी को जिसको किसी और की हुकूमत ने नहीं, मौजूदा हुकूमत ने चंद माह पहले जो है उसकी बकायदा इंक्वायरी होती है, उसका बकायदा बोर्ड तश्कील दिया जाता है और पीटीआई हुकूमत के जेर साया दिया जाता है, फेडरल हुकूमत की तरफ से दिया जाता है और उसको फिर सीपीओ लगा दिया जाता है। शोएब दस्तगीर साहब को फारिग कर दिया जाता है। क्या कवानीन बन गए, लेजिस्लेट कौन करेगा, कानून साजी कौन करेगा। ये हवा की बेटियां तो लुटती रहेंगी। अफसोस की बात यह है कि यहां उसी मुकाम पे ले जा के बंदे पकड़े जाएं फौरन। अभी वो जिस तरह है ना कि मजदूर का पसीना खुश्क ना हो और उसको जो है उसकी मजदूरी अदा कर दो, उसके आंसू न थमे और सजा मिल जाए। इस्लामी तरीका यही है। आखिर कौन है जिसने ये काम किया। और कहा जाता है कि यही इमरान खान साहब नहीं थे जो कहते थे टैक्स मत अदा करो। तो जनाब आज मैं कहता हूं आप सब लोगों को मोटरवे पे टैक्स देना बंद कर दें। जिसकी ज्यूरिसडिक्शन का ही पता नहीं है, जिसकी हदूद का तयन कोई नहीं है, जो कोई ये नहीं बता सकता ये मेरी हदूद है या किसी और की हदूद है। उस आदमी के ऊपर भी मैं समझता हूं कि क्या कहूं मैं उसकी गैरत और हमियत को, जिसने देखा गाड़ी में जाते हुए और देखा कि वो औरत के साथ ज्यादती और जुल्म हो रहा है और वो सिर्फ 15 पे कॉल करके चले गए। ये नहीं किसी की हिम्मत हुई कि जाके खड़े हो जाते। वो मोहम्मद बिन कासिम होता तो क्या ये करते, सलाउद्दीन अयूब होते तो ये करते। जब मोटरवे पुलिस को कॉल की जाती है 130 पर तो वो भी कहते हैं कि ये हमारी हदूद नहीं है। क्या इंसानियत के होते हुए ये हक अदा नहीं था कि एक माँ अपने 2 बच्चों के साथ रोड पे फंसी हुई है तो क्या उसे जाके बचा लिया जाए, उसे पेट्रोल फराहम किया जाए। देखें ये तो नॉर्मल सी बात है। अगले दिन फिर वो एक निजी टीवी ने जिस तरह से दिखाया कि उस वक्त भी कॉल की तो उन्होंने कहा जी हमारा तो कुछ नहीं हम कर सकते और हमारे पास कुछ भी नहीं है। ये इसी तरह से एक दूसरे के ऊपर डालना कोई पहली दफा हुआ है। हसनैन साहब आप नहीं जानते, हमेशा से यही तरीका है, यही रवश रही है। एक के ऊपर दूसरे पे इल्जाम डालो, दूसरे से तीसरे पे डालो। कभी मोटरवे पुलिस भी जिम्मेदार नहीं है, वो सीसीपीओ भी जिम्मेदार नहीं है। कल रात कामरान खान साहब के प्रोग्राम में रटे रटाए जवाबात जो है चीफ मिनिस्टर साहब दे रहे थे और साथ चीफ मिनिस्टर साहब ये भी कह रहे हैं कि सीसीपीओ ने ये ज्यादती की, उसको ऐसे जो है वो दिलजोई करनी चाहिए थी बजाय इसके कि ऐसे उनके लिए अल्फाज का चुनाव करते। तो फिर बुज़दार साहब आपने तो उनका फैसला करना है, आप निकाल बाहर करें। ठीक है। अच्छा आप ये बताएं, देखें आए रोज़ कभी पिंडी में कभी गुजरांवाला में किसी 4 साल बच्चे के साथ ज्यादती होती है, कभी 7 साल बच्चे के साथ ज्यादती होती है, तो क्यों ये इसे रोका कैसे जाएगा। इस्लामी कवानीन सख्त से सख्त सजा क्यों, बाकी दुनिया में क्या होता है। ऐसे लोगों को नामर्द बना देना चाहिए क्योंकि मर्दानगी जो है वो एक बहादुरी की अलामत है और ये अल्लाह की सिफात हैं बहादुर होना। और बहादुरी किसी कमज़ोर औरत के ऊपर जो है वो इस अंदाज के अंदर हमला कर देना, उसकी इज्जत को तार तार करना उसके बच्चों के सामने, ये इंसान मुसलमान तो दूर की बात है, ये तो दरिंदा कहलाने के भी लायक नहीं है। ऐसे लोगों को जो है मैं समझता हूँ इबरतनाक सजा बनाए ना नामर्द एक दफ़ा, उसके बाद देखें कि क्या होता है। यहाँ कोई करके दिखाए। क्यों हजरत उमर फारूक के दौर के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता था, क्यों खुलफाए राशिदीन के दौर में किसी को हिम्मत नहीं होती थी। इस वजह से कि पता था कि माफी नहीं मिलेगी, उसी वक्त सजा है, हाथ काट दिए जाएं, पांव काट दिए जाएं, गर्दन उतार दी जाए। लेकिन ये ज्यादतियां रोजाना। डीआई खान के अंदर अभी कुछ अर्सा कबल एक औरत को बरहना किया गया, पूरे इलाके ने देखा, उसको जो है वो परेड कराते गए, नतीजा क्या निकला आपके सामने। कोई सजा नहीं, कुछ नहीं, सब फारिग। सानिया साहिवाल है, सलाहुद्दीन केस है, मॉडल टाउन वाकया है, दीगर वाकये हैं। ज़ैनब के अंदर इतना अरसा गुजर गया। मेरे वाले साहब डीजे उस टाइम पे थे, जीओसी मुल्तान थे, जनरल ऑफिसर कमांडिंग मुल्तान, और मार्शल लॉ का दौर था। पता चला कि एक कस्बा था नूरपुर, उसके अंदर एक वाकया हुआ कि चौधरी जो थे उन्होंने अपने मुज़ेरों के जो अहले खाना थे, उनकी बीवी बच्चे जो थे, उनको बरहन्ना करके पूरे कस्बे में परेड कराई। इसके ऊपर मेरे वालिद साहब जो है वो तो शदीद गम से निढाल हो गए और कहा कि इसका फैसला अभी होगा।
صبح صبح یہ خبر ملی تھی, دوپہر تک جو ہے وہ انکوائری مکمل کروائی گئی. سب گواہ تھے کیونکہ پورے علاقے نے دیکھا تھا, اور وہ 50 مربع کوئی زمین چودھری کی تھی. کہا کہ اس کی زمین کو کر لی جائے اور اس کو کوڑے ان کو سامنے لگائے جائے اور سزا جو ہے وہ اس کے علاوہ. تو جنرل صاحب کے ساتھ جتنے بھی کمشنر اور ڈی آئی جی اور دیگر قانون ساز جو تھے, انہوں نے, قانون دانوں نے کہا کہ جی ایسی تو کوئی قانون نہیں ہے. انہوں نے کہا اگر غریب کے لیے قانون نہیں ہے, پاکستانی مظلوم قوم کے لیے قانون نہیں ہے, اور جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ان کے لیے قانون نہیں ہے, تو ایسے قانون کو میں نہیں مانتا, نیا قانون بنایا جائے. اور اسی دن جو ہے شام مغرب سے پہلے ان کی زمینیں جو ہے وہ کرک ہو چکی تھیں. بحق سرکار آدھی زمین ضبط ہو گئی. 25 مربع ان عورتوں کو جو ہے وہ ان کو جو ہے ان کا ازالہ تو کوئی بھی نہیں کر سکتا تھا, لیکن یہ 25 مربع زمین ان کو دی گئی. ان پورے علاقے کے سامنے کوڑے لگوائے گئے, اور جو سزا ہوئی اس کے بعد 30 سال گزر گئے, اس علاقے کے اندر کبھی کوئی واردات نہیں ہوئی. جنرل ضیاء الحق کے دور میں بھی میاں والی اسٹیڈیم میں پھانسی دی گئی, اور اس کے علاوہ گلبرگ میں پھانسی دی گئی, اور ہجوم کے سامنے پھانسی دی گئی. کہیں 30,000 کا ہجوم تھا, کہیں 1 لاکھ کا ہجوم تھا. تو کیا سمجھتے ہیں؟ اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ 10 سال کوئی زیادتی کا واقعہ نہیں تھا ہوا, تو کیا اس طرح ہی امپلیمنٹ ہونا چاہیے؟ تو اور آپ کے خیال میں کیا ہے؟ نہیں ہونا چاہیے. قوم کی آواز سے پوچھ لیں, آپ بتا دیں کیا آپ ایسا نہیں چاہتے؟ یہ یاد رکھیں, یہ آگ آپ کے گھر پہنچ سکتی ہے, یہ آپ کی بہو بیٹی, میری بہو بیٹی یہ ہو سکتی ہے, یہ کوئی دور نہیں ہے. اگر آج ہم اپنی ایک مظلوم بہن کے ساتھ نہ کھڑے ہوئے تو اللہ کے ہاں بھی کبھی معاف نہیں کیے جائیں گے, دنیا کے اندر بھی ذلیل و رسوا ہوں گے. پاکستان ریاست مدینہ ثانی ہے, اور ریاست مدینہ ثانی کے اندر قوانین بھی ریاست مدینہ کے ہونے چاہیے. اللہ کی حاکمیت اعلیٰ کو ہم نے آئینی طور پر قبول کیا ہے, قرآن اور سنت کی بالادستی کو ہم نے آئینی طور پر قبول کیا ہے. کہاں ہے وہ بالادستی؟ کہاں ہے؟ آج خود وزیر اعلیٰ صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ اس کے ساتھ ایسے سی پی او کو نہیں بولنا چاہیے تھا. سی پی او کی جورسڈکشن نہیں ہے. موٹر وے پہ ٹیکس پورا لیتے ہیں, لوگوں کو ہر 3 مہینے کے بعد ٹیکس بڑھا دیتے ہیں. 2 روپے پر کلومیٹر جو ہے وہ ٹیکس لوگ ادا کر رہے ہیں. سب کو پتہ ہے کہ وہ علاقہ جو ہے وہ درمیان میں جنگل کا علاقہ جو ہے وہ خطرناک ہے. کوئی گشت تھا وہاں, 2:01 پہ وہ عورت کال کرتی ہے پولیس کو, جب پورٹ کو, اس کے بعد وہ کہتے ہیں ہم نے کنیکٹ کر دیا. رات ہی میں جو ہے وہ آئی جی موٹر وے کا سن رہا تھا, وہ کہتے ہیں ہم نے کنیکٹ کروا دیا. ان کو 2:30 بجے کے بعد کال آتی ہے, 4 بجے جو ہے وہ پولیس والے آتے ہیں. ایف آئی آر کے اندر لکھا ہے, پولیس کہتی ہے کہ ہم پہلے آ گئے, جبکہ ایف آئی آر کے اندر لکھا ہوا ہے جو ان کے وارثین کی طرف سے ہے, وہ کہتے ہیں کہ جب ہم وہاں آئے تو پولیس موجود نہیں تھی 4 بجے تک. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ تو کیا تعلیمی نصاب میں اور جو فلم انڈسٹری ہے کیا اس پہ پابندی لگنی چاہیے اور تعلیمی نصاب چینج ہونا چاہیے؟ فلم انڈسٹری کے اوپر پابندی نہیں لگنی چاہیے, لیکن اس کے طریقہ کار واضح کر دینا چاہیے. ابھی یہ شوز ہو رہے ہیں, کل سوشل میڈیا کے اوپر میں دیکھ رہا تھا کہ باقاعدہ یہ جو فہد حسین صاحب کا پروگرام ہے اس میں نامحرم عورتوں کو گلے باقاعدہ لگ رہے ہیں, تصویریں موجود ہیں. مسجد وارث خان کے اندر جو ہے وہ ناچ ہو رہے ہیں. اجازت کس نے دی؟ چلو ناچنے والے کو تو پکڑو ہی پکڑو, لیکن اجازت دینے والے کو نہیں پکڑنا چاہیے. اگر دجلہ کے کنارے ایک کتا بھی پیاسا ہے تو کون ذمہ دار ہے؟ اگر اس پاکستان میں کوئی ذمہ دار نہیں ہے, اس عورت کے واقعے کا کوئی ذمہ دار نہیں ہے, کسی اور واقعے کا کوئی ذمہ دار نہیں ہے, مسجد کے اندر ڈانس کا جو ہے کوئی ذمہ دار نہیں ہے, شراب کے لائسنسوں کا کوئی ذمہ دار نہیں ہے, تو پھر کون ذمہ دار ہے؟ پھر آپ ذمہ دار ہیں, کیونکہ آپ ظلم برداشت کرتے ہیں, ظلم سہتے ہیں, اور ظلم سہنا جو ہے وہ اپنے ساتھ زیادتی کا مرتکب کرنے کی بات ہے. اس لیے جو اس کے طریقہ کار ہے, کیا پہلے فلم انڈسٹری نہیں ہوتی تھی؟ کیا ایسی فحاشی اوریانی آپ کو دیکھنے میں آتی تھی؟ کیوں؟ کیا صرف فحاشی اور اوریانی کے ساتھ ہی فلمیں بنائی جا سکتی ہیں؟ جو دنیا کی بہترین فلمیں ہیں اس کے اندر کوئی فحاشی اور اوریانی نہیں ہے جن کو ایوارڈ ملے. میں اپنی بات نہیں کر رہا, مغرب کی بات کر رہا ہوں. فحاشی اوریانی کو وہاں بھی جو ہے اس کو پذیرائی نہیں ملتی. اور آپ کے جو تعلیمی نصاب کے حوالے سے, جس ملک میں یکساں تعلیمی نظام ہی نہ ہو, جہاں ایک اردو میڈیم ہو, ایک انگلش میڈیم ہو, جہاں سندھ کے اندر تعلیمی نصاب فرق ہو, پنجاب کے اندر فرق ہو,
KPK में कुछ पढ़ाया जा रहा हो, बलूचिस्तान में कुछ पढ़ाया जा रहा हो, कैसे आप मेरिट स्टैब्लिश करेंगे? महरूमियत तो आप पहले ही सतह के ऊपर रख देते हैं। पाकिस्तान के आइन के मुताबिक हर खास व आम को यकसा तालीमी निज़ाम फराहम करना आइन पाकिस्तान के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान की जिम्मेदारी। ये जिम्मेदारी कौन पूरा करेगा? अगर नवाज शरीफ की वापसी की बात होती है तो क्या परवेज मुशर्रफ की वापसी की बात नहीं आती? उसके मुतालिक कोई बोलता है? उसके मुतालिक क्यों लोगों को सांप सूंघ जाते हैं? मैं समझता हूं ये जो वाकया हुआ है दिल खराश, मैं कहता हूं कि ऐसा दिल कर रहा है मैं अपना सीना चीर दूं। यकीन माने क्या कहें कि समझ नहीं आ रही। रियासत के तमाम इदारे जो हक इंसान की, जो पाकिस्तानियों के जान और माल की हिफाजत करते हैं, उनके लिए इसे शर्म का मुकाम है। ठीक है, लास्ट पे क्या कहना चाहते हैं आप इस हवाले में? मैं लास्ट टाइम पे सिर्फ ये कहूंगा, चेहरे नहीं निज़ाम बदलो। निज़ाम कोई और नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह का निज़ाम आएगा तो ये सब सीधा हो जाएगा। हम ये सिर्फ सेकुलर और लिबरल जो हैं उनको ये भाता है कि वो इसके अंदर मौज मस्ती करते रहें। आम आदमी से पूछें, गरीब आदमी से पूछें, पाकिस्तानियों से पूछें जिन्होंने ला इलाहा की मोहब्बत के अंदर पाकिस्तान के लिए हिजरत की थी। ये वो लोग थे जिन्होंने बड़ी लाजवाल कुर्बानियाँ दी, खून के साथ कुर्बानियाँ दी पाकिस्तान की। औरतों ने अपनी असमतों के साथ कुर्बानियाँ दी पाकिस्तान ने। बच्चों को नेज़ों पे चढ़ा दिया गया। ये पाकिस्तान बड़ा अजीम तोहफा है, इसकी कदर कीजिए। खुदा न खास्ता उन कौमों के अंदर न शुमार हो जाएं अल्लाह ताला का जिनके ऊपर अज़ाब आए। ये अज़ाब इलाही है और कुछ नहीं। ये रोज़ाना ये वाक़यात बढ़ते चले जा रहे हैं। लोग घरों में कूद के जो है औरतों के इज़्ज़तों के ऊपर हाथ डाल रहे हैं। ये अच्छे वाक़यात नहीं है, ये अच्छे हालात नहीं है। ये अंदिया दे रहे हैं एक खूनी इनकलाब का। अल्लाह पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान पाइंदाबाद।